बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। मोहम्मद हुसैन नामी एक नौजवान है और उसे गोली मारी गई है रावलपिंडी में, और जीएचक्यू में मुबैना तौर पे ये दाखिल होने की कोशिश कर रहा था। माल रोड पे ये मौजूद था। इसके पास एक हथियार भी था, एक पिस्टल। और जो पहले पुलिस का स्टेटमेंट है वो मैं आपको बताता हूं, क्योंकि ये एक छोटा मोटा मामला नहीं है। इसको बात को मेरे ख्याल में बहुत फैलाया जाएगा और उसकी तैयारी भी शुरू हो गई है। पुलिस का जो स्टेटमेंट है वो ये है कि मोरखा 11 अगस्त 2026 को दिन के वक्त 11:15 पे यानी 11:15 बजे सुबह माल रोड रावलपिंडी में मोहम्मद हुसैन नामी शख्स ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग कर दी। ये रावलपिंडी पुलिस के तर्जुमान का बयान है। फायरिंग के नतीजे में सिक्योरिटी फोर्सेस की पेट्रोलिंग टीम का एक अहलकार जख्मी हो गया। अच्छा, ये पेट्रोलिंग टीम है और माल रोड बता रहे हैं। कुछ लोग ये क्लेम कर रहे हैं कि जीएचक्यू के अंदर दाखिल हो रहा था, वैसे एरिया तो वो एक ही है। तो अब ये एग्जैक्टली किस जगह पे हुआ, इसकी तो सीसीटीवी फुटेज आएगी तो पता चलेगा कि ये वाकया किस तरीके से हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए हमला आवर मोहम्मद हुसैन को जवाबी फायरिंग करके जहन्नुम वासिल कर दिया। दहशतगर्द मोहम्मद हुसैन के कब्जे से बरामद किए गए मोबाइल फोन और दीगर सामान से मजीद शवाहिद सामने आए हैं। दहशतगर्द मोहम्मद हुसैन का ताल्लुक एक मखसूस सियासी जमात से था, ये जनाब रावलपिंडी पुलिस ने कहा। अच्छा, इसके फौरी बाद होता क्या है कि बड़े पैमाने पे कुछ वीडियो सर्कुलेट करती हैं, कुछ तस्वीर सर्कुलेट करती हैं और उसमें दिखाया जाता है कि जो हमला आवर है इसके पास एक पिस्तौल मिला है और उसके अलावा इसके पास से एक झंडा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो बरामद हुआ है और एक मास्क के अंदर इसकी तस्वीर भी दिखाई गई। यानी इसकी कुछ वीडियोज है, कुछ तस्वीर है, सोशल मीडिया पे आपको पता है आजकल सारे लोग डालते हैं। तो उसमें यह दिखाया जा रहा है कि यह बहुत बड़ा दहशतगर्द है, इसने माजी में गुलेल भी चलाई हुई है। ये गुलेल के साथ जो है वो पत्थर फेंक रहा था माजी में, और चंद ही मिनटों में इसकी सारी वीडियोज पुरानी जो है वो हासिल कर ली गई सोशल मीडिया से और वो चलाई गई। उसमें दिखाया गया कि ये एक जगह पे कहीं गुलेल चला रहा है, एक जगह पे कोई मास्क इसने पहना हुआ है, और जो सियासी जमातों के कारकुन वहां पे कारखानों मार्केट है वहां से ले लेते हैं जाके आंसू गैस से बचने के लिए, और पॉलिटिकल पार्टीज के पास भी ये होते हैं। तो पुलिस का स्टेटमेंट मैंने आपको बताया कि पुलिस ये कह रही है कि इस तरीके से ये वकूआ हुआ। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जीएचक्यू के अंदर दाखिल हो रहा था। ये मोहम्मद हुसैन है कौन, इसके बारे में किसी ने अभी तक पता नहीं किया। हमारे कुछ सहाफी दोस्त हैं, उनसे मैंने राब्ता किया और मैंने कहा जी फौरी तौर पे जो इसका बैकग्राउंड है वो चेक करें, इसका घर कहां पे है, ये रहता कहां पे है, क्योंकि इसको जोड़ा गया सुहेल अफरीदी के इलाके से और ये कहा गया कि ये सुहेल अफरीदी का ताल्लुक वाला आदमी है। बल्कि ये भी दावा किया गया कि ये सुहेल अफरीदी के साथ राब्ते में था और ये उन अकाउंटों से ट्वीट्स हुए जो अकाउंट पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की ईमा के ऊपर रोजाना की बुनियाद पर ट्वीट करते रहते हैं। अब जब इसके इलाके का हमने पता करवाया तो इसका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से, खैबर के इलाके से और वजीर आला के इलाके से ही है। मलक दीन खेल एक एरिया है जो ऑपरेशन से मुतासरा इलाकों में से एक है। यानी ये आदमी और इसकी फैमिली जो मिलिट्री ऑपरेशन है उससे मुतासरा लोगों में से एक है। मलक दीन खेल के इलाके में अगर आप जाए ना तो वहां पे आपको हर 10 में से 9 या 10 बंदे आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही मिलते हैं। वहां पे आपको 2 ही झंडे नजर आते हैं, एक पाकिस्तान का और एक तहरीक इंसाफ का, और ये वो इलाका है जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा दुकान पे बिकता है। नॉर्मली जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अपने झंडे मुफ्त देती हैं, लेकिन यहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा जो है वो दुकान पे बिकता है और लोग खरीद के अपने साथ रखते हैं। तो वाबस्तगी ऐसी जबरदस्त है पीटीआई के साथ। तो ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दीवाना था। ये नौजवान बहुत ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पसंद करता है, हर तहरीक के अंदर जाता रहा। जैसे बाकी नौजवान अपनी वीडियोस लगाते हैं, ये भी अपनी वीडियोस लगाता रहा सोशल मीडिया पे। ये कोई ओहदे शोदे पे नहीं रहा। इसकी उम्र जो इसकी अब, क्योंकि वहां पे जो खैबर राइफल्स के हेड ने राब्ता किया, यानी जब ये बंदा वहां पे मारा गया इस्लामाबाद रावलपिंडी में, तो खैबर राइफल्स का जो हेड है उसने राब्ता किया इसके खानदान से और पूरी कौम के लोग इकट्ठे होकर जाकर उनसे मिले। अब उन्होंने जो मालूमात वो कौम के लोगों ने दी है वहां पे जाके खैबर राइफल के हेड को, या वहां जाके उन्होंने जो बताया और जो इलाके से मालूमात इकट्ठी हुई है वो मैं आपके सामने रखता हूं। ये जो नौजवान है इसका एक भाई सरकारी मुलाजिम भी है, 2 भाई इसके जो है वो बैरून मुल्क भी रहते हैं, पाकिस्तान से बाहर रहते हैं। इसकी जो उम्र है वो गलत बताई गई है, उम्र 18-19 साल तक इसकी उम्र है, इससे बड़ी उम्र इसकी नहीं है, इसकी फैमिली ये बता रही है। कल सुबह 10-11 बजे तक, यानी जब ये इसको कत्ल किया गया इस्लामाबाद में, उससे एक दिन पहले सुबह 10-11 बजे तक ये अपने घर में मौजूद था वहां खैबर में।
ایک اور چیز جو اس کے بارے میں بتائی کہ یہ ذہنی طور پہ بیمار تھا، اور ان لوگوں کا ایک پرابلم ہے کہ ان کو دورے پڑتے ہیں، یعنی ان کی فیملی کے اندر یہ ایشو ہے کہ یہ سٹریس مینج نہیں کر سکتے. یہ ہوتا ہے، جو لوگ سائیکالوجی کو جانتے ہیں یا جو سائیکیٹرسٹ ہیں ان کو آئیڈیا ہو گیا کہ میں کیا بات کر رہا ہوں. ان کا سٹریس مینجمنٹ کا ایشو ہوتا ہے، یہ بہت جلدی غصے میں آ جاتے ہیں، بہت جلدی لڑ پڑتے ہیں. یہ گولی بھی چلائے تھے کچھ عرصہ پہلے. اس کا ایک اور کزن ہے، اس نے اپنے خاندان کے اندر ہی گولیاں چلا دی تھیں، اور یہ ماضی میں بھی اس کا کوئی ریکارڈ ایسا نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں جی ذہنی طور پہ یہ بہت کمزور تھا اور یہ ذہنی طور پہ ٹھیک بندہ نہیں تھا. یہ اس کی فیملی نے جا کر وہاں پہ بتایا، اور پی ٹی آئی کا یہ دیوانہ تھا. اب یہ بندہ راولپنڈی کیسے پہنچا؟ کیونکہ یہاں اس کے علاقے میں پستول کسی کے پاس ہونا کوئی عجیب بات نہیں، ہر ایک کے پاس ہی ہوتا ہے. یہ باڑہ کے قریب رہنے والے ہیں، تو وہاں پہ تو ساری دنیا پستول لینے جاتی ہے. آپ ابھی سوشل میڈیا پہ لکھیں باڑہ ویپنز تو آپ کو مارکیٹ کھل جائے گی، جو مرضی ان سے ویپن خریدتا رہے. وہاں سے نکالنا آپ کا اپنا کام ہے، کیونکہ باڑہ سے جب آپ نکلتے ہیں تو جگہ جگہ رستے میں ناکے ہوتے ہیں، اور راولپنڈی تک آپ ہتھیار لے کے پہنچ جائیں تو یہ بڑی عجیب بات ہوتی ہے. لیکن یہ نوجوان کے پاس پستول کہاں سے آیا اس کے بارے میں ابھی کوئی پکی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن وہاں پہ کسی کے پاس پستول ہونا یہ کوئی عجیب بات بھی نہیں ہے. وہاں باڑہ میں یا خیبر میں کسی کے پاس پستول ہونا کوئی عجیب بات نہیں ہے. ہاں، یہ پستول لے کر یہاں پہ آ جانا یہ تھوڑی سی عجیب بات ہے. تو اب جو کچھ بھی ہوا وہ سی سی ٹی وی فوٹیج آئے گی تو پتا چلے گا کہ وہاں پہ ہوا کیا. یہ کہاں داخل ہونا چاہ رہا تھا، پہلے گولی کس نے چلائی، واقعہ کیسے ہوا، کسی لڑائی کے نتیجے میں ہوا، یا یہ پلان کر کے گیا تھا اور اس نے اٹیک کر دیا ایک دم سیکورٹی فورسز کے اوپر. تو جو اصل بات ہے وہ تو بعد میں پتا چلے گی. اب یہ پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر گیا، یہ بھی بات آپ ذہن میں رکھیے گا. جو ابھی تک سورسز نے بتایا وہ یہی بتایا کہ یہ کسی پبلک ٹرانسپورٹ پہ گیا ہے، اس کے بعد اپنی کوئی ٹرانسپورٹ بھی نہیں ہے جس پہ بیٹھ کے یہ راولپنڈی تک جا سکے. تو یہ ہے ناظرین اب تک جو ہمیں صورتحال پتا چلی ہے اس لڑکے کے بارے میں، محمد حسین کے بارے میں. پی ٹی آئی کا کارکن ہے، ذہنی طور پہ کمزور ہے، اور یہ سٹریس مینجمنٹ کے اس کے ایشوز ہیں جو ماضی میں بھی رہے، اور اس کے علاوہ اس کی اپنی فیملی کے اندر بھی اس قسم کے ایشوز ہوتے ہیں. دو بھائی اس کے بیرون ملک ہیں، اور پوری قوم نے جا کر باقاعدہ سرکار کو بتایا کہ جناب یہ ایسا نہیں. اب یہ کہا گیا کہ سہیل آفریدی سے یہ رابطے میں تھا. جب خبر دی گئی تو اس سے ایسا تاثر بنا کہ جیسے جب یہ گولی چلانے گیا جی ایچ کیو کے اوپر حملہ ہوا تو اس وقت سہیل آفریدی اس کو فون پہ انسٹرکشن دے رہے تھے کہ جناب اندر بڑھ جاؤ، جا کے مار دو ساروں کو، یہ کر دو وہ کر دو. ایسا نہیں ہے. جو ٹاؤٹس نے بیانیاں بنایا اس کو اس طریقے سے سنسنی خیز بنانے کی کوشش کی گئی جیسے 9 مئی کو سنسنی خیز بنایا گیا تھا، اور ایک پورے فالس فلیگ آپریشن کو اٹھا کے ایک پولیٹیکل پارٹی کے کھاتے میں ڈال دیا تھا. یہ اسی طرح کی کاروائی کرنے کی کوشش کی گئی ہے. سہیل آفریدی سے اس کا جو ایک رابطہ رجسٹرڈ ہوا وہ 2024 کی جنوری میں ہوا تھا. کہ جنوری 2024 میں اب تک کی اطلاع کے مطابق جو انفارمیشن باہر آئی، جنوری 2024 میں اس کا سہیل آفریدی سے رابطہ ہوا تھا الیکشن سے پہلے. اور الیکشن سے پہلے تمام لوگوں سے ہی رابطے کرتے رہتے ہیں، جو مرضی جس کو مرضی ٹیلی فون کر لیتا ہے. تو یہ کوئی عجیب یا چمبے کی بات نہیں ہوتی، یہ ہوتا رہتا ہے. بہرحال اب یہ ایک انسیڈنٹ ہوا ہے، لیکن اس کو ایسے پورٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسے ایک دہشت گرد جماعت ہے، انہوں نے دہشت گرد بھجوا دیے اور انہوں نے قاتلانہ اور خودکش حملہ کروا دیا ہے. ایسا نہیں ہے. پی ٹی آئی ایک پرامن پولیٹیکل جماعت ہے، جس طرح باقی جماعتیں پولیٹیکل جماعتیں ہیں اور وہ پرامن احتجاج پہ بلیو کرتی ہیں، ایسے ہی پی ٹی آئی بھی کرتی ہے. پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کی بات چیت ہے. پورے پاکستان میں یہ ایک مقبول ترین سیاسی جماعت ہے، اور عمران خان صاحب نے ہمیشہ کہا کہ ہم ایک گملہ بھی نہیں توڑنا چاہتے، ہم کوئی چھوٹا سا نقصان بھی نہیں کرنا چاہتے، یہ ساری املاک ہماری اپنی ہے. یہ انسیڈنٹ کیسے ہوا، اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ پولیس کے بیان سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کو منظر عام پہ لایا جائے، کیونکہ ہر فالس فلیگ کی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں آتی. تو یہاں پہ سی سی ٹی وی آئے گی، کلیئر ہو جائے گا اس نے خود ہی حملہ کیا ہو پولیس پہ تو وہ بھی نظر آ جائے گا، کسی وجہ سے حملہ کیا ہو، کوئی جھگڑا ہو گیا یا کوئی اور چیز ہوئی وہ بھی نظر آ، جو بھی ہوا نا وہ سی سی ٹی وی فوٹیج آئے گی تو پتا چلے گا کہ ایکچولی یہ ہوا کیسے. ناظرین سہیل آفریدی نے ابھی تک لگ بھگ ان کے سٹیٹمنٹ کو کچھ 36-38 گھنٹے گزر گئے ہیں، انہوں نے ابھی تک نہ تو سیکٹر کمانڈر کا نام لیا کہ وہ کون سا سیکٹر کمانڈر تھا جس نے انہیں دھمکی لگائی، اس کی جرت کیسے ہوئی کہ ایک منتخب وزیر اعلیٰ کو ایک سرکاری ملازم جو ہے، جو تنخواہ دار ملازم ہے، وہ دھمکی لگا رہا ہے کہ تم نے اگر لانگ مارچ کا اعلان کیا تو ہم تمہیں نااہل کر دیں گے. اس سیکٹر کمانڈر کا نام لینے کی جرت ابھی تک سہیل آفریدی صاحب نے نہیں کی. ان کو لینا چاہیے، اور نہ ہی انہوں نے کاروائی شروع کی ہے. تو پھر اگر وہ یہ اتنا سا کام نہیں کر سکتے، یعنی تحریک چلانی ہے عاصم منیر کے خلاف، نام سیکٹر کمانڈر کا نہیں لے سکتے، یہ بہت ضروری ہے. اگر تو انہوں نے اس سسٹم کو ٹیکل کرنا ہے تو عمران خان صاحب ایک بات کہتے تھے کہ جو تمہیں دھمکی دے واپس دھمکی دو اس کو، جو تمہیں ڈرائے اس کو ایکسپوز کرو. عمران خان صاحب یہ بار بار کہتے تھے. تو سہیل آفریدی صاحب کو کم سے کم یہاں پہ سٹینڈ لینا چاہیے، اور ان کو ایک اجلاس بلانا چاہیے صوبائی اسمبلی کا، وہاں پہ قرارداد بھی آنی چاہیے،
सेक्टर कमांडर को एक्सपोज करना चाहिए ताकि आइंदा वो ऐसा ना कर सके। अब अगर वो उन्होंने इसलिए नाम ले लिया है कि मैं पहले ही नाम ले लेता हूं, थोड़ा सा बता देता हूं, नाम नहीं लेता लेकिन थोड़ी सी बात निकाल देता हूं ताकि कल को मुझे हटाने से पहले वो 10 दफा सोचे कि मैंने तो ये बात खोल दी थी, तो ये अगर इस तरह उन्होंने इस्तेमाल किया तो एक अलग बात है। देखिए, सुहेल अफरीदी को सियासी शहीद बनने की बजाय जो है तहरीक के लिए स्ट्रीट मूवमेंट चलानी चाहिए, जिसका इमरान खान साहब ने लगभग 1 साल पहले कहा था कि ये चलाई जाए। अब जब सुहेल अफरीदी ने ये नाम लिया था ना, अब मुझे वहां पे सहाफियों ने एक दो चीजें बताई। उन्होंने कहा अब सुहेल अफरीदी ने ये नाम लिया ना कि सेक्टर कमांडर ने मुझे धमकी लगाई है, तो बाद में पीटीआई के लोग पीछे आए सहाफियों के, और उन्होंने बाद में कहा, सफाइयां देते रहे कि जनाब ये तो मुंह से निकल गई बात, स्लिप ऑफ टंग हो गई, हम ये बात करना नहीं चाहते थे, हमारे मुंह से ये बात निकल गई। भाई निकल गई है तो अब उसके ऊपर पैरा दें और आप बताएं कि किसने किया, क्यों किया, कैसे किया, किस वक्त किया और उस पर कानूनी कार्रवाई कौन सी होनी चाहिए। एक और चीज मैं सुहेल अफरीदी साहब से गुजारिश करना चाहता हूं और वो इस बात पे तवज्जो दें। मुझे 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, ज्यादा लोगों ने और बार बार ये बातें बताई हैं, अलग अलग सोर्सेज ने ये बातें बताई हैं कि अब्दुल हादी उर्फ पतंग और एक हैं जनाब नवीद साहब जो इनके भाई हैं सुहेल अफरीदी के, और एक इदरीस साहब है जो गालिबन इनके चचा हैं। मेरी सिर्फ इतनी गुजारिश है कि अभी तहरीक का टाइम है, आप इन पे नजर रखें और ना सिर्फ इनके ऊपर नजर रखें बल्कि आप इन्हें कंट्रोल करें। ये लोग लगातार जो कर रहे हैं वो कोई भी पॉलिटिकल आदमी कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, उसका बोझ नहीं उठा सकेगा। ये लोग सुहेल अफरीदी के रिश्तेदार हैं, अब्दुल हादी उर्फ पतंग हैं, इदरीस नामी है उनके चचा है गालिबन, फिर एक उनके भाई भी हैं, तो इन चीजों का ख्याल रखना पड़ेगा उन्हें। उनका करियर अभी शुरू हुआ है। उस्मान बुज़दार के रिश्तेदार पागल हो गए थे, अंधाधुंध वो पैसा बनाने के चक्कर में वो अजीब तरीके से लग गए थे, लेकिन उस वक्त इमरान खान साहब बाहर थे, हमने इसको रिपोर्ट किया, उन्होंने एक्शन भी लिया था। लेकिन सुहेल अफरीदी साहब को ये चीजें खुद ही करनी पड़ेंगी, इस पे वो तवज्जो दें, वरना उनके लिए ना मुस्तकबिल में बड़े मसाइल हो जाएंगे। इमरान खान साहब की बहनें गई थी मिलने के लिए अपने भाई को, आज फिर मुलाकात नहीं करवाई गई, अभी तक तो मुलाकात नहीं हुई, तो रात हो गई अब तो एक मरतबा फिर मुलाकात नहीं हुई इमरान खान साहब की उनकी बहनों से। सारी कोशिशें करके उन्होंने देख ली, ये कैदे तन्हाई खत्म नहीं हो रही, ना ही अदालत कोई सहूलत दे रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज किया, सारे इकट्ठे हुए, फिर एहतजाज को कॉल ऑफ किया गया जब अदालत ने एक तारीख दे दी कि ठीक है जी हम ये केस लगा देते हैं इमरान खान साहब की मुलाकात के हवाले से, कैदे तन्हाई के हवाले से। तो मामला यहां तक पहुंच गए हैं कि सारी कोशिशें करके देख लेते हैं, लेकिन क्योंकि एक शख्स ने फैसला किया हुआ कि मैंने मुलाकात नहीं होने देनी, तो कोई कानून, कोई अदालत, कोई इदारा, कोई पार्लिमान, कोई वजीर आजम, कोई कैबिनेट मेंबर, कोई अवामी एहतजाज दबाव, कोई चीज जो है, कोई लॉ बुक वो उसको वायलेट नहीं कर सकती जो फर्द वाहिद का हुक्म है। इसको डिक्टेटरशिप नहीं कहेंगे तो आप क्या कहेंगे। नाज़रीन, 13 और 14 अगस्त की दरमियानी रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अनाउंस किया कि पाकिस्तानी निकलेंगे और इमरान खान के साथ इजहार यकजहती करेंगे। अब ये क्योंकि जश्न की रात होती है, वैसे ही पाकिस्तानी निकलते हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे जितने ज्यादा नजर आएंगे उतना ज्यादा पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस शिद्दत के साथ शहरों में निकली है और किस तरीके से वो एहतजाज भी कर रही है और इमरान खान साहब के हक में एहतजाज भी कर रही है और साथ में अपनी जश्न आजादी को भी सेलिब्रेट कर रही है। तो ये 13 और 14 अगस्त की दरमियानी रात को निकलने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अनाउंसमेंट की है। एक और चीज नाजरीन मैं आपके साथ शेयर करता हूं, ये इधर सलमान अकरम राजा साहब बड़े सीनियर आदमी हैं, बड़े जबरदस्त वकील हैं, बड़ी शानदार इनकी वकालत है, बड़ा लंबा इनका करियर है और लड़ाई इनकी हो रही है मिशाल यूसुफजई से। मैं हैरान हो जाता हूं कि ये किस लेवल पे क्या लड़ाइयां चल रही हैं। इनकी एस्टेब्लिशमेंट ने अजीबोगरीब किस्म के पाकिस्तान में खेल खेले हैं, अजीबोगरीब ही सूरत हाल पाकिस्तान में रहती है। ये मिशाल यूसुफजई का या सलमान अकरम राजा साहब का बनता है उनके साथ लड़ना, या ये लड़ाई बनती नहीं है। वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, वो फैसला करें। माजी में भी उन्हें कहा गया फैसला करो, वो फैसला नहीं कर पाए। मेरे ख्याल में सलमान अकरम राजा साहब को शायद सियासत की इस बात की समझ ही नहीं आई कि जितना ज्यादा आप गुंजाइश निकालते जाते हैं उतना ज्यादा आपके लिए प्रॉब्लम होती जाती है। तो अब सूरत हाल ये है कि दोनों आगे आमने सामने खड़े हुए और पाकिस्तान का मीडिया इनको दिखा रहा है। आप दोनों की औकात का, दोनों की हैसियत का फर्क चेक करें, दोनों की उम्र का और तजर्बे का फर्क चेक करें। एक तरफ कहां पे पाकिस्तान का शानदार वकील, जिसका पाकिस्तान में आप टॉप 10 वकला के अंदर आप नाम ले सकते हैं, जिसका नाम जो है वो वकला में भी शानदार है और उसकी अपनी एक करैक्टर भी है, और दूसरी तरफ एक ऐसी खातून जिन्हें हम कल तक जानते भी नहीं थे और उनकी कोई स्ट्रगल भी नहीं है और उनके पीछे कुछ डेप्थ भी नहीं है। लेकिन आप गौर कर लें
کہ چل کیا رہا ہے. تو یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو یہ چیزیں بہت جلدی سیکھ لینی چاہیے تھیں. لاہور ٹاؤن شپ میں ناظرین ایک واقعہ ہوا, 2 خواتین کو پکڑ کے لایا گیا چوری کے الزام میں. دونوں خواتین کی ویڈیو بھی ہے, وہ ٹھیک تھیں. پھر پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہوا, تھانے میں دونوں مر گئیں. اور پھر پولیس نے کیا کہ بھاری نفری کے ساتھ ان کو ان کے آبائی علاقے میں پہنچا کے دفنا دیا زبردستی. اور پولیس نے کہا کہ بالکل کسی کی آواز باہر نہ نکلے. پولیس نے جس طریقے سے اس کیس کو ہینڈل کیا وہ طریقہ ہی بہت عجیب و غریب تھا. اس سے پہلے 2 غیر ملکی خواتین کے ساتھ اسحاق ڈار کے خاندان نے ریپ کروایا لاہور کے اندر. اسحاق ڈار کی فیملی نے 2 غیر ملکی خواتین کے ساتھ یہاں پہ لاہور کے اندر ریپ کروایا تھا ان کے نواسے نے. اور وہ بڑا خوفناک ایک کیس تھا اور بڑی زیادتی ہوئی اس کیس کے اندر. تو ایک تو یہ کیس آپ کو یاد ہوگا. ابھی یہ 2 خواتین ہیں, یہ تھانے میں جاتی ہیں, پتہ نہیں ان کے ساتھ تھانے میں ایسا کیا ہوا کہ وہ دونوں مر گئیں. اور دونوں کے بارے میں کہا گیا دونوں ہارٹ اٹیک سے مر گئیں, اور دونوں نوجوان خواتین تھیں, دونوں چوری کا الزام تھا. دونوں ایک ساتھ ہارٹ اٹیک سے کیسے مر گئیں؟ وہاں کیا ہوا ایسا تھانے میں؟ کس نے کچھ کیا یا کون تھا وہاں پہ؟ کیا کوئی بااثر آدمی تھا؟ کیا دیکھ لیا تھا ان خواتین نے یا کیا ان کے ساتھ کیا گیا تھا کہ پھر وہ زندہ نہیں رہ پائیں دونوں؟ اب پوسٹ مارٹم کروانے کے لیے آرڈر دیا گیا. اب دیکھتے ہیں, ان کو زبردستی دفنایا گیا ہے, دوبارہ ان کو نکالا جائے گا, پوسٹ مارٹم کیا جائے گا, چیک کیا جائے گا ان خواتین کے ساتھ ہوا کیا. دیکھیں, خواتین کو ٹک ٹاکر نے کہا تھا کہ یہ میری ریڈ لائن ہے, لیکن آپ غور کریں کہ ریڈ لائن نہیں ہے. صوبائی وزیر اطلاعات جو ہے وہ لگاتار 9 مہینوں سے عدالت اسے بلا رہی, 9 یا 11 مہینے ہو گئے عدالت اس کو بلا رہی ہے کہ آؤ اور آ کر اسٹیٹمنٹ دو فلک جاوید کے خلاف, جو بھی آپ کا کیس ہے آ کر پیش ہو جاؤ یہاں پہ. وہ لگاتار 8-9 مہینوں سے, یا 11 مہینے تھے یا 9 مہینے تھے, وہ لگاتار یہ کہہ رہی ہے کہ میں نہیں آ سکتی, میری جان کو خطرہ ہے. آپ اندازہ کریں کہ ایک صوبائی وزیر ہے, صوبائی دارالحکومت میں ایک عدالت میں پیش ہونا ہے اور وہاں اس کی جان کو خطرہ ہے. یہی صوبائی وزیر سڑکوں پہ جو ہے وہ گالم گلوچ کرتی پھرتی تھی, کبھی پولیس کو دھکے, کبھی ادھر لڑائیاں کبھی ادھر لڑائیاں, تب تو جان کو خطرہ نہیں تھا. آج اقتدار میں ہے, آج خواتین ان کی ریڈ لائن ہے اور جان کو خطرہ, ایک عدالت میں پیش نہیں ہو سکتی. آپ اندازہ کریں عام خواتین کی کیا حالت ہوگی اس صوبے کے اندر, جب ایک جو ہے پروونشل منسٹر جس کے بعد بہت سیکیورٹی ہوتی ہے, جس کے بعد اقتدار ہے, وہ اپنے آپ جعلی صحیح لیکن ہے تو نہیں, اقتدار تو ہے نا, جعلی اقتدار کے باوجود وہ عدالت میں پیش نہیں ہو سکتی کہ میری جان کو وہاں پہ خطرہ ہے. اندازہ کریں آپ, یہ ہے رول آف لا, یہ ہے صورتحال پنجاب کے اندر. اور ہم سارے یہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. 2 خواتین کے ساتھ پہلے کیا ہوا, 2 خواتین کے ساتھ اب کیا ہوا, لگاتار یہ واقعات ہو رہے ہیں اور یہ بڑی بدقسمتی ہے. زرداری کو قائل کر دیا گیا ناظرین, آصف علی زرداری نے سمریوں کے اوپر دستخط کر دیے, نئے ججز بھی آ گئے, سب کو مبارک ہو. جمہوریت جو ہے وہ آگے بڑھ گئی ہے, جو پینڈنگ معاملات تھے پہلے والے وہ بھی سارے حل ہو گئے ہیں. تو زرداری صاحب کو پیغام پہنچایا گیا. کیا پیغام پہنچایا گیا زیادہ دیر چھپا نہیں رہے گا, ابھی کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی ہوگی, آپ کو پتہ چل جائے گا. اب تک لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.